प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। आज का जो हमारा मौजू है यह है राइट टू फ्रीडम, आर्टिकल 19 to 22। प्यारे बच्चों, ये मौजू है, ये टॉपिक है 11th क्लास के बच्चों के लिए जिनका सब्जेक्ट है पॉलिटिकल साइंस। और ये जो टॉपिक है ये चैप्टर नंबर 2 में है, जिसका नाम है राइट्स, फंडामेंटल राइट्स। प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया राइट टू इक्वालिटी, इसमें हमने डिस्कस किए थे आर्टिकल 18 से आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18 तक। आज हमारा मौजू जो है वो है राइट टू फ्रीडम। इसमें 4 आर्टिकल आते हैं, फ्रॉम आर्टिकल 19 टू आर्टिकल 22। और हम कोशिश करेंगे आज 2 ही आर्टिकल्स 19 और 20 पर रोशनी डालेंगे। अगर वक्त मिला तो चारों के 4 पे डिस्कस करेंगे, लेकिन मुझे लगता है आज जो हमारा सब टॉपिक है वो है आर्टिकल 19 एंड आर्टिकल 20। राइट टू फ्रीडम टॉपिक फॉर टुडे। इसका जो पहला आर्टिकल है वो आर्टिकल 19, which is also called fundamental freedom. Article 19 ensures to Indian citizens 6 fundamental freedoms. यानी आर्टिकल 19 जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दर्ज है वो हर हिंदुस्तानी शहरी को 6 बुनियादी आज़ादियाँ उसको इंश्योर करता है, उसके लिए यकीनी बनाता है। और ये 6 फ्रीडम्स क्या हैं जो हिंदुस्तानी शहरी इंजॉय कर सकता है। नंबर 1, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, ये आज़ादी इज़हार राय, बोलने का हक, इज़हार राय का हक, इज़हार राय की आज़ादी, बोलने की आज़ादी। दिस इज फर्स्ट फंडामेंटल फ्रीडम अंडर आर्टिकल 19, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन। लेकिन इस पर भी रेस्ट्रिक्शंस, पाबंदियाँ लग सकती हैं अगर लॉ एंड ऑर्डर का मामला हो, यानी अमन अमान का मामला हो, पीस का मामला हो, सिक्योरिटी का हो, या नेशनल इंटीग्रिटी, अगर मुल्क की कौमी यकजहती का मामला हो, अमन अमान की सूरत हाल हो, या कोई और मामला हो, उस सूरत में उन पर वक्ती तौर पर पाबंदी लग सकती है इस फ्रीडम पे। दूसरा फ्रीडम जो हम एंजॉय कर रहे हैं, फ्रीडम टू असेंबली पीसफुली एंड विदाउट आर्म्स। हमें यह आज़ादी है कि हम एक ग्रुप की शक्ल में, एक जुलूस की शक्ल में, एक बड़े प्रोसेशन की शक्ल में हम एक गैदरिंग कर सकते हैं, हम इकट्ठे जुमा हो सकते हैं किसी भी जगह पुरअमन तरीके से। और हमारी जो ये गैदरिंग है, हमारा जो ये ग्रुप होगा, या जो बहुत बड़ा चाहे असेंबली होगी, 100 की, 200 की, हज़ारों की, इट शुड बी विदाउट आर्म्स, कि बगैर हथियार के हम इकट्ठे जुमा हो सकते हैं। ये हमारा हक है, हमारी आज़ादी है। ये दूसरा फ्रीडम है। इस पे भी, हमारी गैदरिंग पे भी, हमारे मजमे पे भी पाबंदी लग सकती है अगर पीस और सिक्योरिटी का मामला हो। कहीं ऐसे हालात मुल्क में हो जिसे लगता है कि आज लोगों का किसी एक यूनियन का या किसी पॉलिटिकल पार्टी का या आम लोगों का किसी एक जगह पे जुमा होना मुल्क के अमन अमान या सिक्योरिटी के खिलाफ है, तो उस वक्त उस पर भी रेस्ट्रिक्शंस लग सकती हैं। थर्ड, फ्रीडम टू फॉर्म एसोसिएशंस और यूनियंस। हमें आज़ादी है, हम अपनी एसोसिएशन बना सकेंगे या यूनियन, जिस तरह हमें होती हैं ट्रेड यूनियन, मुलाजिम, हम टीचर्स हैं, हमारी अपनी यूनियन है, टीचर्स फॉर्म, या EJAC है, या एम्प्लॉई जॉइंट एक्शन कमेटी है, और भी जो बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट हैं। हर एक मुलाजिम या हर एक जो पब्लिक सेक्टर में हो या प्राइवेट सेक्टर में हो, लोग अपनी अपनी तंजीमें बना सकते हैं ताकि वो अपने जो उनकी ग्रीवेंसेस हैं वो गवर्नमेंट तक पहुँचा सकेंगे। लेकिन ये जो एसोसिएशंस हैं, उनका मकसद है जो इनके जायज़ मामलात हैं वो गवर्नमेंट से प्रोटेस्ट करना है या पुरअमन तरीके से उनका सोल्यूशन निकालना है। लेकिन ये एसोसिएशंस हैं, उनको ऐसे काम करना है कि इनके जलसे जुलूसों से, प्रोटेस्ट से लॉ
اینڈ آرڈر یا امن امان میں خلل نہ ہو یا امن امانس نہ گژھِ خلل پی کی یا گژھن نہٕ کانٛہہ اِلیٖگل غٲر قانوٗنی یا غٲر اخلٲقی کٲم کرٕنۍ کینٛہہ یِتھ کٔنۍ زن ہیٚکہِ اتھ پٮ۪ٹھ لٔگِتھ ریسٹرکشنز پابندی. Freedom number 4, freedom to travel in any part of the country. ہم اپنے ملک میں کسی بھی پارٹ میں کسی بھی حصے کا سفر کر سکتے ہیں. ہم کہیں بھی اپنے ملک میں کہیں بھی جا سکتے ہیں, جہاں ہم چاہیں وہاں ہم جا سکتے ہیں. اس پر بھی اسٹیٹ ریسٹرکشن لگا سکتا ہے. جو کچھ ٹرائبل ایریاز ہیں جہاں پہ جنگل میں قبائلی لوگ رہتے ہیں وہاں پہ انٹری کے لیے وہاں جانے کے لیے ہم پہ پابندی لگ سکتی ہے. یہ اسٹیٹ کی طرف سے ہوگا اور یہ پبلک انٹرسٹ میں ہوگا. فریڈم نمبر 5, فریڈم ٹو ریزائڈ اینڈ سیٹل ان اینی پارٹ آف انڈیا. یہ بھی ہماری کو ایک آزادی ملی ہے اس آرٹیکل 19 کے تحت کہ ہم اپنے ملک میں کسی بھی جگہ رہائش پذیر ہو سکتے ہیں, جہاں ہم چاہے وہاں ہم سکون پذیر ہو سکتے ہیں, ہم سکون اختیار کر سکتے ہیں. یعنی أسۍ ہٮ۪کو مُلکس منٛز کُنہِ تہِ جایہِ بٔسِتھ یا روٗزِتھ. اَتھ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کہِ گورمنٹ ڈیسیشن دِتھ اگر یہ ٹرائبل انہیبیٹڈ ایریا ہے, یعنی اگر یہ ٹرائبل ایریا ہے جہاں پہ قبائلی لوگ رہتے ہیں, وہ اکثر جنگلوں میں رہتے ہیں, وہاں پہ ریسٹرکشنز ہیں رہنے کے لیے, سکون پذیر ہونے کے لیے. Now freedom number 6 under article 19, freedom to practice any profession or carry on any trade or business. ہمیں یہ آزادی ہے کہ ہم کوئی بھی پیشہ اختیار کر سکتے ہیں یا کوئی بھی تجارت ہم کر سکتے ہیں, لیکن یہ ٹریڈ جو ہے یہ محدود ہونی چاہیے پبلک انٹرسٹ میں. اسی لیے جو ٹیکنیکل اینڈ پروفیشنل کوالیفیکیشن ضرورت ہوتی ہے وہ کسی پروفیشن پہ امپوز ہو سکتی ہے. This was about the 6 fundamental freedoms guaranteed to every Indian citizen under Article 19. پیارے بچوں, یہ 6 فریڈمز تھے جو ہم نے جسٹ ناؤ ڈسکس کیے جو آرٹیکل 19 میں درج ہیں. اب ان کی سسپینشن ہے, سسپینشن آف فنڈامنٹل فریڈمز. یہ فنڈامنٹل فریڈمز جو بنیادی جو ہمیں آزادی ملی ہیں اس آرٹیکل میں, یہ کب اور کیسے سسپینڈ ہو سکتے ہیں. جو یہ ہمیں 6 فنڈامنٹل فریڈم ملے ہیں آرٹیکل 19 میں, جن کی ہمیں گارنٹی ملی ہے کانسٹیٹیوشن میں, جورنگ نیشنل ایمرجنسی, جب ملک میں ہنگامی حالات ہو اس وقت یہ فریڈمز سسپینڈ ہو سکتے ہیں, یہ معطل ہو سکتے ہیں. اسی طرح اور بھی کچھ وجوہات ہیں انڈر آرٹیکل 9 کے تحت جس وقت ہم ان فریڈمز پہ ریسٹرکشنز لگا سکتے ہیں. نمبر 1, یونٹی اینڈ انٹیگریٹی آف دا اسٹیٹ. اگر ملک کا اتحاد اور یکجہتی کا معاملہ ہو کہ ملک کی یکجہتی یا اتحاد کو کوئی خطرہ ہو, اس وقت ہم ان فریڈمز پہ ریسٹرکشن لگ سکتے ہیں یا ان کو سسپینڈ کیا جاتا ہے, معطل کیا جاتا ہے. پبلک انٹرسٹ میں اور پبلک انٹرسٹ معاملہ ہو اس وقت بھی یہ سسپینڈ ہو سکتے ہیں. تیسرا, ٹو چیک ڈیفیمیشن اینڈ ریسپیکٹ آف کورٹس. کورٹس کی بدنامی اور توہین کو روکنے کے لیے ہم ان کو سسپینڈ کر سکتے ہیں. نمبر 4, ٹو چیک انکریجمنٹ ٹو کرائم. جو آج کل جرائم بڑھ رہے ہیں, جرائموں پہ قدغن لگانے کے لیے ہم ان آزادیوں کو, ان فریڈمز کو وقتی طور پر سسپینڈ کر سکتے ہیں. اور ڈائریکٹو پرنسپلز جو آرٹیکل 39B اور 39C میں ہمیں ملے ہیں, جن کا ذکر ہے 39B اور C میں, ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے, ان ڈائریکٹو پرنسپلز کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے, لاگو کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم وقتی طور ان فنڈامنٹل فریڈمز کو ہم گورنمنٹ ان کو سسپینڈ کر سکتا ہے. پیارے بچوں, یہ آرٹیکل 19 کے بارے میں تھا جس میں یہ 6 فریڈمز درج ہیں. اب آرٹیکل 20, پروٹیکشن ان کنوکشن فار اوفینسز اور رائٹ آف دی ایکیوزڈ. یعنی آرٹیکل 20 جو ہے اس میں رائٹ آف ایکیوزڈ مینز ملزم کا حق, یہ ملزمس سے آمد حق دن کہ امس یہ ہیک ات آرٹیکلس مجھ درج کہ ملزم آس پہ چیز ثابت کور امس کور بریکنگ آف لا, وائلیشن آف لاز, تس کی حق دن,
हाँ क्या अंडर आर्टिकल 20, या आर्टिकल 20 जो है ये एक शख्स उसको प्रोटेक्ट करता है, बचाता है किसी पनिशमेंट से। अगर उसने किसी वायलेशन, किसी लॉ की वायलेशन की है तो उस सज़ा से उसको प्रोटेक्शन मिलती है आर्टिकल 20 के तहत। वो कैसे, देखिए आप, कि कोई भी शख्स पुनिश नहीं हो सकता है, किसी भी शख्स को पनिशमेंट या सज़ा नहीं मिल सकती है एक्सेप्ट माय सिवाय उसको जिसने कानून की वायलेशन की हो, कानून की खिलाफ वर्जी की हो। नंबर 2, कोई भी शख्स, किसी भी शख्स को प्रोसिक्यूट नहीं किया जा सकता है, किसी भी शख्स पर मुकदमा नहीं चलाया जा सकता है, न उसको सज़ा मिल सकती है एक ही ऑफेंस पे जिस पे उसको एक बार सज़ा मिला। ये जिस जुर्म पे किसी शख्स को एक बार सज़ा मिला हो उसको उस पर दोबारा सज़ा नहीं, उसी जुर्म पर सज़ा नहीं मिल सकता है। नंबर 3 प्रोविजन जो एक्यूज्ड के लिए है, मुजरिम के लिए है, नो पर्सन शैल बी फोर्स्ड टू बी ए विटनेस अगेंस्ट हिमसेल्फ। किसी भी शख्स को फोर्स नहीं किया जा सकता है, उसको मजबूर नहीं किया जा सकता है कि वो अपने खिलाफ खुद गवाही दे, कि वो अपने खिलाफ खुद गवाही दे। प्यारे बच्चों, ये 3 प्रोविजंस ही आर्टिकल 20 में, जिसमें मुलजिम को हक दिया गया है, जो मुलजिम को प्रोटेक्शन करता है। प्यारे बच्चों, मैं समझता हूँ आज के लिए इतना ही काफ़ी है। खुदा हाफिज़। स्टे होम, स्टे सेफ।